बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और सबसे पहले खबर शामिल करें। पीटीआई का जलसा मुकर्रर वक्त खत्म होने पर स्टेज खाली करवा लिया गया। एसओपीज के मुताबिक जलसे का वक्त 6 बजे तक का था। पुलिस ने पंडाल को बिजली फ्राहम करने वाले जनरेटर भी बंद कर दिए हैं। आपको बता रहे हैं, पीटीआई का जलसा मुकर्रर वक्त खत्म होने पर स्टेज खाली करवा लिया गया है। एसओपीज के मुताबिक जलसे का वक्त 6 बजे तक का था, जबकि पुलिस ने पंडाल को बिजली फ्राहम करने वाले जनरेटर भी बंद कर दिए हैं। उस्मान खादिम कम्बो हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मजीद जानेंगे। जी उस्मान, बताइएगा, मुकर्रर वक्त खत्म होने पर स्टेज खाली करवा लिया गया है, क्या सूरत हाल है इस वक्त? 6 बजते ही जो साउंड सिस्टम था वो बंद कर दिया गया। पुलिस की जानिब से जनरेटर बंद कर दिए गए, जिसके बाद साउंड सिस्टम बंद हो गया और फिर पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के जो कायदीन थे वो फौरन स्टेज से उतर के रवाना हो गए। बैरिस्टर गौहर और फैसल जावेद ने पुलिस से जो अफसरान थे उनके साथ मुज़ाकरात की कोशिश की, लेकिन थोड़ी देर बाद वो भी यहाँ से चलते बने और यहाँ से जा चुके हैं। वो 6 बजने के चंद ही मिनट बाद क़यादत सारी यहाँ से पंडाल से रवाना हो चुकी थी। कारकुनान कुछ देर मौजूद रहे क्योंकि बाकायदा तौर पर जलसा खत्म होने का ऐलान स्टेज से नहीं किया गया था, इसलिए कारकुनान जब्त का शिकार थे कि जो जलसा है वो ऑफिशियली खत्म हुआ या नहीं। लेकिन जब तमाम कायदीन यहाँ से जलसागाह से रवाना हो गए तो उसके बाद रफ्ता रफ्ता कारकुनान ने भी रवाना होना शुरू कर दिया। इस वक्त हम पंडाल में मौजूद हैं तो बहुत बड़ी तादाद जो थी कारकुनान की वो जा चुकी है। थोड़ी तादाद में अब कारकुनान है, वो भी अब यहाँ से आहिस्ता आहिस्ता कूच कर रहे हैं, रफ्ता रफ्ता नारेबाजी करते हुए, हल्ला गुल्ला करते हुए जा रहे हैं। जो स्टेज था यहाँ पे कंटेनर, वो भी यहाँ से रवाना हो चुका है, कुर्सियाँ समेटी जा रही हैं और जो कुछ कारकुनान यहाँ पे मौजूद हैं और उनका चंद 100 में उनको कह सकते हैं कि 200-250 कारकुनान है, वो भी रफ्ता रफ्ता जा रहे हैं। लाइट्स बंद कर दी गई हैं। पुलिस की भारी नफरी अभी भी रिंग रोड के ऊपर मौजूद है, जलसागाह के साइड जो है वहाँ पे मौजूद है। प्रिजन वैन्स भी यहाँ पे मौजूद है। बगैर किसी भी जो है वो कानूनी मामलात में आए 6 बजे पूरे पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ ने अपना जलसा खत्म कर दिया और इस वक्त ये सूरत हाल है कि जलसागाह मुकम्मल तौर पर तकरीबन जो है वो खाली हो चुकी है। सामान समेटा जा रहा है, साउंड सिस्टम जो था वो भी समेट लिया गया है। जिस कंटेनर पे स्टेज लगाया गया था वो कंटेनर यहाँ से जा चुका है और जो कायदीन थे बहुत बड़ी तादाद में आए वो भी यहाँ से रवाना हो चुके हैं। आपको बताएं कि 3 बजे का वक्त दिया गया था, 3 बजे तक पंडाल तकरीबन खाली था। कुछ 100 कारकुनान थे, 1-2 जो कायदीन स्टेज पे मौजूद थे, लेकिन जो गर्मी भी कम होती गई वक्त गुजरने के साथ तो कारकुनान भी यहाँ पे आते गए। फिर पंडाल भी रफ्ता रफ्ता भरने लगा और रिंग रोड के ऊपर भी कुछ कारकुनान मौजूद रहे। स्टेज के ऊपर मलिक अहमद खान बचर अपोजिशन लीडर पंजाब असम्बली ने तकरीर की और जो रूपोश हैं पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ पंजाब के कायम मकाम सदर हमाद अजहर, वो भी स्टेज पे आए, उन्होंने भी आके स्टेज पे तकरीर की। शौकत बसरा स्टेज पे मौजूद रहे, फरूक जावेद स्टेज के ऊपर मौजूद थे। लतीफ खोसा ने स्टेज के ऊपर आके खिताब किया, कारकुनान से जो है वो बात की। राना आफ्ताब स्टेज पे मौजूद थे और उन्होंने आते ही ऐलान किया था कि जलसा 6 बजे किसी सूरत खत्म नहीं किया जाएगा, बल्कि जलसा रात 12 बजे तक जारी रखेंगे। लेकिन हमने देखा कि 6 बजते ही जलसा खत्म कर दिया गया। जब जलसा शुरू हुआ था तब मलिक अहमद खान बचर ने भी यही वादा किया था, दावा किया था, क्योंकि जलसा लेट शुरू हो रहा है तो हम इसको लंबा चलाएंगे, 6 बजे खत्म नहीं किया जाएगा। और राना आफ्ताब ने भी यही कहा था कि जलसा रात 12 बजे तक चलेगा, क्योंकि केपीके से आने वाले काफी जो थे वो ताकीद का शिकार थे। लेकिन हमने फिर देखा कि 6 बजते साथ ही यहाँ से जो थे जलसा कायदीन और कारकुनान रवाना हो चुके हैं। उस्मान खादिम कम्बो हमारे साथ मौजूद थे, तफसीलन आगाह कर रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। वज़ीरे इत्तलात और सकाफत अज़मा बुखारी ने कहा है कि मरियम नवाज की हिदायत है कि पीटीआई को जलसा इजाजत करने की खुली इजाजत है। कोई सड़क बंद ना की जाए, अमनो अमान खराब किया गया तो इंतजामिया हरकत में आएगी। मरियम नवाज ने पीटीआई को सियासी जमात बनने का मौका दिया है, लेकिन मैं नहीं समझती फितना फसाद पार्टी सियासी जमात कभी बन सकेगी। निजी पीआर में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए वज़ीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी ने कहा कि मरियम नवाज की हिदायत पर पीटीआई को जलसा करने की खुली इजाजत कर सकते हैं। बाकी जो बंदे हैं वो इनको खुद लाने हैं। अगर किसी ने कानून को हाथ में लिया उसकी इजाजत कतई तौर पर नहीं दी जाएगी। वज़ीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी ने कहा कि लाहौर से 1500 से 1600 लोग पीटीआई के जलसे में पहुंचे। पंजाब से तकरीबन 3000 अफराद जलसे के लिए लाहौर पहुंचे। पंजाब की आवाम ने पीटीआई को मुस्तरद कर दिया। 1500 से 1600 लोग जो हैं वो लाहौर से उन्होंने जलसे में शिरकत की है। टोटल 3000 बंदा पूरे पंजाब से इस जलसे के अंदर मौजूद है। फितना फसाद इंतशार को रिजेक्ट किया है और कारकर्दगी की, परफॉर्मेंस की और क्रेडिबिलिटी की हुकूमत को जो है वो सपोर्ट किया है। और मुकम्मल तौर पर आज ये मैं कह सकती हूँ कि पंजाब से पीटीआई का खात्मा हो गया है।
پی ٹی آئی کو سپورٹ کرنے کے لیے پنجاب کے غیور عوام تیار نہیں ہے۔ وزیر اطلاعات عظمہ بخاری نے شہر کے داخلی اور خارجی پوائنٹس اور مرکزی شاہراہوں اور چوک چوراہوں کا دورہ کیا۔ وزیر اطلاعات کا جیل روڈ، مین بولیورڈ، گلبرگ، ڈیوس روڈ، شملہ پہاڑی، کلمہ چوک، کلب چوک، مال روڈ، زمان پارک، اپر مار، کینال روڈ کا دورہ۔ وزیر اطلاعات ٹھوکر نیاز بیگ، مسلم ٹاؤن، فیروز پور روڈ، قائد اعظم انٹرچینج، رنگ روڈ۔ صوبائی وزیر اطلاعات نے لوئر مال، بتی چوک کا بھی دورہ کیا۔ عظمہ بخاری گاڑی میں مختلف شاہراہوں کی صورتحال کی ویڈیوز بناتی رہیں۔ عظمہ بخاری زمان پارک، اپر مال پر سیکیورٹی اہلکاروں سے گپ شپ بھی کرتی رہیں۔ کیمرہ مین رانا ایاز کے ساتھ راؤ دلشاد حسین، سٹی 42۔ مسافروں کو آمد و رفت میں سخت مشکلات کا سامنا ہے۔ گاڑیوں کو کالا شاہ کاکو، فیض پور انٹرچینج کا راستہ اختیار کرنے کی ہدایت کی گئی ہے۔ اسرار خان ہمارے ساتھ موجود ہیں، موجودہ صورتحال ان سے جانیں گے۔ جی اسرار خان بتائیے گا۔ جی شام 5 بجے کے قریب لاہور ٹھوکر نیاز بیگ کے مقام پر موٹر وے کو عارضی طور پر بند کر دیا گیا اور موٹر وے پر جو گاڑیاں موجود تھی جو لاہور میں داخل ہونا چاہتی تھی انہیں کالا شاہ کاکو اور فیض پور کا راستہ اختیار کرنے کی ہدایت کی گئی۔ کالا شاہ کاکو اور فیض پور انٹرچینج دونوں شیخو پورہ کی حدود میں آتی ہیں۔ اس کے علاوہ ٹھوکر نیاز بیگ پر کنٹینرز لگا کر راستے بند کر دیے گئے اور ملتان روڈ کو دونوں اطراف سے بند کر دیا گیا، جس سے لاہور سے باہر نکلنے والی اور لاہور میں داخل ہونے والی یہ دونوں سائڈوں پر ٹریفک جو ہے اس کی لمبی قطاریں لگ گئی۔ گاڑیوں کی طویل قطاریں اس وقت بھی دکھائی دیتی ہیں۔ 2 گھنٹوں سے زائد کا وقت گزر چکا ہے لیکن یہاں پر ٹریفک کا نظام درہم برہم ہے۔ پولیس کی بھاری نفری تعینات کی گئی ہے اور پولیس حکام کا یہ کہنا ہے کہ حفاظتی اقدامات کے پیش نظر شہر کے داخلی و خارجی راستوں پر کنٹینرز لگا کر راستے بند کیے گئے ہیں۔ مشکوک افراد اور مشتبہ گاڑیوں کو جی ٹھیک ہے اسرار خان، بہت شکریہ آپ کا۔ پنجاب حکومت کی عدم ترجیح یا بیوروکریسی کی مصروفیات، والٹن روڈ منصوبہ رہائشیوں کے لیے مسلسل آزمائش بن گیا۔ سپتمبر میں ایک سائٹ مکمل کرنے کے دعوے ہوا ہو گئے۔ سی بی ڈی حکام اور کانٹریکٹر نے عوام کو دھول مٹی کے رحم و کرم پر چھوڑ دیا۔ وزیر اعلیٰ کے دوروں کے باوجود منصوبہ لٹکنے لگا۔ ڈیفنس موڈ کی جانب ایک سائٹ کی کارپیٹنگ کا کام بھی نامکمل ہے۔ سی بی ڈی حکام اور کنٹریکٹر کی سستی یا نااہلی، والٹن روڈ منصوبہ رہائشیوں کے لیے آزمائش بن گیا۔ عوام کو دھول مٹی کے رحم و کرم پر چھوڑ دیا گیا۔ ستمبر میں ایک سائٹ مکمل کرنے کے دعوے ہوا ہو گئے۔ والٹن روڈ پر کام کی رفتار سست روی کا شکار ہے۔ میجر محمد اسحاق شہید فلائی اوور کا کام بھی ادھورا چھوڑ دیا گیا۔ فیروز پور روڈ سے ڈیفنس موڈ کی جانب ایک سائٹ کی کارپینٹنگ کا کام بھی نامکمل پڑا ہے۔ والٹن روڈ پر کام مکمل کر کے اکتوبر میں ٹریفک کے لیے کھولنے کا خواب بھی چکنا چور ہونے لگا۔ واضح رہے کہ والٹن منصوبہ وزیر اعلیٰ پنجاب کے دوروں کے باوجود مکمل نہیں ہوا۔ پنجاب پولیس میں افسران کا کال پڑ گیا۔ افسران کی کمی کے باعث آئی جی آفس ویران ہو گیا۔ کروڑوں کے اخراجات لگا کر دفاتر بنا دیے گئے مگر آفیسر دستیاب نہیں۔ 2 ایڈیشنل آئی جیز، 5 ڈی آئی جیز، 6 اے آئی جیز کی اہم سیٹیں خالی۔ ایک آفیسر کو متعدد چارج دے کر کام چلایا جانے لگا۔ افسران کی عدم دستیابی سے مالی معاملات اور دیگر محکمانہ امور شدید متاثر۔ کروڑوں کے اخراجات سے دفاتر تو بنا دیے گئے مگر افسران ہی دستیاب نہیں۔ پنجاب پولیس میں افسران کا کال پڑ گیا۔ افسران کی کمی کے باعث آئی جی آفس ویران ہو گیا۔ ایک افسر کو متعدد چارج دے کر کام چلایا جانے لگا۔ آئی جی آفس میں 2 ایڈیشنل آئی جیز، 5 ڈی آئی جیز اور 6 اے آئی جیز کی اہم سیٹیں خالی پڑی ہیں۔ ایڈیشنل آئی جی لاجسٹک اینڈ پریکیورمنٹ، ڈی آئی جی لیگل، ایڈیشنل آئی جی ویلفیئر اینڈ فائنانس، ڈی آئی جی ہیڈ کوارٹر کی سیٹیں خالی پڑی ہیں۔ ڈی آئی جی انفارمیشن اینڈ ٹیکنالوجی، ڈی آئی جی لاجسٹک، ڈی آئی جی ایڈمن لاہور، آئی جی ڈسپلن، اے آئی جی اینٹی اسمگلنگ، اے آئی جی لاجسٹک کی سیٹیں بھی اپنے افسر کا انتظار کر رہی ہیں۔ اے آئی جی فائنانس اور اے آئی جی ڈسپلن ساؤتھ پنجاب کی سیٹ بھی خالی پڑی ہے۔ افسران کی عدم دستیابی سے مالی معاملات اور دیگر محکمانہ امور شدید متاثر ہو رہے ہیں۔ پولیس حکام کا کہنا ہے کہ افسران کی کمی کے باعث اہم سیٹیں کئی ماہ سے خالی پڑی ہیں۔ وفاق کو افسران کی کمی پوری کرنے کے لیے مراسلہ بھجوایا جائے گا۔ ماڈل ٹاؤن کیو بلاک گراؤنڈ روڈ پر واقع عوامی پارک خستہ حالی کا شکار ہو گیا۔ پارک کے حفاظتی جنگلے غائب، گھاس مناسب دیکھ بھال نہ ہونے کے باعث بڑھنے سے پارک کی خوبصورتی روکھی پڑ گئی۔ مزید احوال جانیں گے فاطمہ خان سے۔ جی فاطمہ بتائیے گا۔
मॉडल टाउन क्यूब ब्लॉक पर वाक़ जो अवामी पार्क है वो इंतज़ामी गफलत के बायस जो है इंतहाई खस्ता हाल पर मौजूद है। और खस्ता हाल पर मौजूद ना सिर्फ अगर इसकी मज़ीद सूरत हाल के हवाले से बात करें तो इर्द गिर्द में नस्ब जो हिफाजती जंगलें हैं वो गायब हैं और अंदर भी घास खासी भरी हुई है। हमारे साथ मौजूद है मकीन यहाँ के, उनसे बात कर लेते हैं कि कब से पार्क की यही सूरत हाल है। अच्छा मुझे बताइएगा पार्क की कब से ऐसी सूरत हाल है और क्या कहना चाहेंगे? ਇਹ ਵਾਹਵਾ ਦੇਰ ਦੀ ਇਹ ਸੂਰਤ ਹਾਲ ਹੈ। ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਅੱਗੇ ਦਰਖਤ ਲਵਾਏ ਸਨ, ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਦੇ ਦੌਰ 'ਚ ਦਰਖਤ ਲੱਗੇ ਹਨ, 2 ਵਾਰੀ ਲੱਗੇ ਨਾ ਹਾਲਾਂਕਿ ਉਹ ਰਹੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਸਾਈਡਾਂ ਪੂਰੀਆਂ ਭਰੀਆਂ ਹਨ ਦਰਖਤ ਦੀਆਂ, ਤੇ ਇਹ ਜੰਗਲਾ ਲੱਗਿਆ ਸੀ, ਜੰਗਲਾ ਵੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਰਿਹਾ। ਇਹ ਹੁਣ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਅੱਲਾ ਜਾਣੇ ਕਿਹਨੇ ਤੋੜੇ ਕਿਹਨੇ ਨਹੀਂ ਤੋੜਿਆ, ਗੰਦ ਸੀ ਪਿਆ, ਗੰਦ ਇੱਥੋਂ ਚੁੱਕਿਆ ਗਿਆ, ਹੁਣ ਸਫਾਈ ਹੋ ਗਈ, ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਹੋ ਗਿਆ। हूँ अगां दी सूरत हाल का पता नहीं, अगां की बनाते की करते की नहीं करते। जी बिल्कुल, यहाँ के मकीन हमारे साथ मौजूद थे, काफ़ी मायूस नजर आए। अगर पार्क की जो सूरत हाल के हवाले से मजीद बात की जाए तो पार्क में गंदगी और गलाजत के भी खासे डेर हैं। इलाका मकीन ने से कूड़ा करकट फेंकने का जो है मरकज़ बना लिया है और पार्क के बिल्कुल सामने गर्ल्स स्कूल भी है गवर्नमेंट, जिसकी वजह से जो है यहाँ पे स्कूल के जो तलबा हैं उनको भी गुजरते हुए खासी मुश्किलात का सामना होता है, क्योंकि पार्क तफरीह सरगर्मियों के लिए होता है, लेकिन यहाँ के मकीनों का कहना है कि ये दीगर बीमारियों को जन्म देने का बाइस बन रहा है। इसलिए इंतज़ामिया इस पर गौर व फिक्र करे, बुनियादी सहूलियात पार्क में मुहैया की जाए और इसको तफरीह के काबिल बनाया जाए। जी ठीक है फातिमा खान, बहुत शुक्रिया आपका। पंजाब टीचर्स यूनियन के ज़ेर एहतमाम एहतजाजी रैली निकाली गई। रैली गोलबाग से शादबाग टोके वाले चौक तक बरामद हुई। मुजाहिरीन ने एजुकेटर्स की मुस्तकली, टाइम स्केल प्रमोशन, सी पैकेज और असातिज़ा की मुस्तकली के लिए बीएड की शर्त खत्म करने का मुतालबा किया है। पंजाब टीचर यूनियन के ज़ेर एहतमाम मुतालबात की मंजूरी के लिए गोलबाग से शादबाग टोके वाले चौक तक एहतजाजी रैली निकाली गई। एहतजाजी रैली की क़यादत PTU के सदर वहीद मुराद यूसुफी ने की। इस मौके पर वहीद मुराद यूसुफी का कहना था कि वो मुतालबात की मंजूरी तक एहतजाज का सिलसिला जारी रखेंगे। वक्त असातिज़ा को इज्जत दे ताकि तालीम का निज़ाम चले, लेकिन असातिज़ा को इज्जत देने की बजाय हुकूमत वक्त हमारे लीव इनकैशमेंट पे डाका मार रही है, पेंशन में इस्लाहात लेके आ रही है, माशी इस्तेहसाल किया जा रहा है। SSC AUs को 10 साल गुजरने के बावजूद रेगुलर नहीं किया जा रहा। असातिज़ा का कहना था कि सरकारी स्कूलों की प्राइवेटाइजेशन उन्हें किसी सूरत काबिल कबूल नहीं, हुकूमत फैसले पर नजरसानी करे। हमारे मुतालबात ये है कि जो स्कूलों की निजकारी की जा रही है वो सरकारी मुलाजमीन का कत्लेआम है, तो इसको रोका जाए। इस तरह बच्चे भी फीसें इतनी ज्यादा नहीं दे सकेंगे। हमारा ये मुतालबा है कि बच्चे जो हैं वो जब हम उनको ये कहते हैं कि स्कूल प्राइवेट हो रहे हैं, हम मुश्किल से 20 रुपए फीस देते थे, अब फीसें लगेंगी तो हम क्या करेंगे। मुजाहिरीन ने असातिज़ा के खिलाफ जालिमाना पॉलिसी बनाने पर महकमा तालीम को शदीद तनकीद का निशाना बनाया और भरपूर नारेबाजी की। असातिज़ा का कहना था कि अगर उनके मुतालबा तस्लीम ना हुए तो वो 5 अक्टूबर का दिन यौम स्याह के तौर पर मनाएंगे और वज़ीर हाउस के बाहर भरपूर एहतजाज करेंगे। कैमरामैन साकब मलक के हमरा जुनेद रियाज, सिटी 42 लाहौर। हाफिज नईमुर रहमान की हिदायत पर जमात इस्लामी गरबी लाहौर में मेंबर साजी मुहिम जारी है। मेंबर साजी के लिए मुल्तान चौंकी, अमान प्लाजा, जौहर टाउन, चुंग रायवड में कैंप लगाए गए। जमात इस्लामी की मेंबर साजी का सिलसिला जारी है। अमीर जमात इस्लामी गरबी लाहौर अब्दुल अजीज आबिद ने मुख्तलिफ मुकामात पर लगाए जाने वाले कैंपों का दौरा किया। मेंबर साजी कैंपों में कारकुनान और आवाम की बड़ी तादाद ने शिरकत की। आवाम की जानिब से जमात इस्लामी की जदोजहद की भरपूर पसीराई हासिल हो रही है। अब्दुल अजीज आबिद का कहना था कि इस वक्त मुल्क मुआशी और आईनी बहरान से गुजर रहा है। अरकान सूबाई असम्बली बीबी वडेरी और मियां इमरान जावेद की PP 163 आमद। बाबला टाउन लीगी रहनुमाओं ने कारकुनान से मुलाकात के दौरान मसाइल सुने। मजीद अहवाल जानेंगे अरबाज खान से। जी अरबाज बताएगा। मैं मौजूद हूँ मरकजी दफ्तर PP 163 में, जहाँ पर MPA बीबी वडेरी और मियां इमरान जावेद की जानिब से अपने हल्के की आवाम से मुलाकातें हो रही हैं और उनके साथ ही साथ उनके मसाइल हैं उनको हल करने की भी कोशिश की जा रही है। बीबी वडेरी हमें बताइए कि माजी के झंडे लहरा रहे हैं, अपने जो पार्टी है उससे मोहब्बत का इजहार करें, आवाम से कैसे उनके काम कर रहे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह बेटा, पहले भी आते रहते हैं। तो हमारे जो कायदीन है, हमारी जो पार्टी है, उनका काम ही ये है कि उनकी सियासत जो है ना वो अवाम की खिदमत करना है। हमारी सियासत का मेयार ही अवाम की खिदमत करना है और अल्हम्दुलिल्लाह हम करते हैं। रोज़मर्रा हम यहाँ बैठते हैं और अपनी आवाम के मसाइल सुनते हैं और मौके पे हल करने की कोशिश करते हैं, बल्कि सिर्फ अपने ही हल्के के नहीं, पूरे लाहौर में जहाँ से भी कोई आए हमारे दरवाजे खुले हैं। जी, हमारे साथ MPA मियां इमरान जावेद साहब मौजूद हैं। सर में बताइएगा आप कैसे अपनी आवाम की मदद कर रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आवाम की तो खिदमत करते रहते हैं।
ہماری جو قائد ہیں محترمہ مریم نواز شریف صاحبہ اور وزیر اعظم پاکستان میاں شہباز شریف صاحب اور میاں محمد نواز شریف صاحب, ان کا ایک ویژن ہے کہ انہوں نے پاکستان کو لے کے آگے بڑھنا ہے. اور آج ایک آوارہ جو ہے وہ کہاں سے چل رہا ہے اور وہ سمجھتا ہے کہ وہ پاکستان کو ڈبونے میں جو اس نے پہلے کردار اس کی پارٹی نے ادا کیا اور آج کے وہ نوجوانوں کو پھر ورگلانے آ رہا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ لوگوں کو سوچنا چاہیے, ہماری نوجوان قوم کو سوچنا چاہیے کہ آیا ہم کس قسم کے لوگوں کی باتوں میں آ رہے ہیں. ہاں جی بالکل, آپ نے سنا سینئر لیگ رہنماؤں کا یہ کہنا ہے کہ میری کوشش ہے کہ اپنے حلقے کی عوام کے مسائل کو حل کریں. جی ٹھیک ہے ارباز, بہت شکریہ آپ کا. لاہور ہائی کورٹ بار میں بلاول بھٹو زرداری کی سالگرہ کے حوالے سے تقریب. پیپلز پارٹی سے تعلق رکھنے والے وکلاء نے بلاول بھٹو زرداری کی سالگرہ کا کیک کاٹا. ہائی کورٹ بار میں پیپلز لائرز فورم نے بلاول بھٹو زرداری کی سالگرہ کی مناسبت سے تقریب کا اہتمام کیا, جس میں وکلاء نے بلاول بھٹو زرداری کی سالگرہ کا کیک کاٹا اور ان کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کرتے ہوئے ان کی صحت اور عمر درازی کی دعا کی. تقریب میں بلاول بھٹو کا آڈیو پیغام بھی سنایا گیا. کیک کاٹنے کی تقریب میں ایڈوکیٹ سید قمر عباس, خرم ضیاء بھٹی, خرم رضا کھرل نے شرکت کی. ایڈوکیٹ راشد شریف, چودھری ضیاء القمر بھٹی بھی موجود تھے. چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کی 36ویں سالگرہ کی تقریب. پاکستان پیپلز پارٹی شعبہ خواتین لاہور کی جانب سے اہتمام کیا گیا. تقریب میں رکن قومی اسمبلی سمینہ خالد گھرکی نے خصوصی شرکت کی اور سالگرہ کا کیک کاٹا. ماڈل ٹاؤن میں پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کی سالگرہ کا کیک کاٹنے کی تقریب کا اہتمام کیا گیا. تقریب کا اہتمام پیپلز پارٹی شعبہ خواتین لاہور کی صدر نرگس خان کی طرف سے کیا گیا. تقریب میں پیپلز پارٹی کی رہنما اور رکن قومی اسمبلی سمینہ خالد گھرکی نے خصوصی شرکت کی. تقریب میں شہناز کنول, عذرا شجاع, معروف اور دیگر بھی موجود تھے. چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب کو ان کی سالگرہ کی مبارک دیتی ہوں اور دعا کرتی ہوں کہ جس طرح وہ محنت سے لگن سے لگے ہوئے ہیں کام کرنے پاکستان کی عوام کے لیے, نہ صرف پیپلز پارٹی کے لیے, وہ پاکستان کی عوام کے لیے جس طرح ہمارا فخر ہے, میں سمجھتی ہوں کہ انہوں نے اس کا ثبوت بھی دیا ایز اے فارن منسٹر. انہوں نے بتایا کہ کس طرح ہم اپنی فارن پالیسیز کو. اور چیف آفیسر بلدیہ عظمیٰ لاہور کی زیر صدارت اجلاس. ایمو ریگولیشنز ہیڈ کوارٹر, ریگولیشن زونل افسران کی شرکت. اہم انتظامی امور, شہریوں کو بہتر سروسز کی فراہمی کے لیے تبادلہ خیال کیا گیا. چیف آفیسر بلدیہ عظمیٰ لاہور علی عباس بخاری کی زیر صدارت جناح ہال میں اہم اجلاس ہوا. ایمو ریگولیشنز ہیڈ کوارٹر, ریگولیشن زونل افسران, ایمو پلاننگ ہیڈ کوارٹر, زونل پلاننگ آفیسر اور ڈائریکٹر ایڈمنسٹریشن نے شرکت کی. بوائز کالج گلبرگ کے زیر اہتمام سالانہ محفل میلاد اور سیرت کانفرنس منعقد ہوئی. محفل میلاد میں طلباء نے حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے مختلف پہلوؤں کو اجاگر کرتے ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں نعتوں کے نذرانے پیش کیے. بوائز کالج گلبرگ کے زیر اہتمام ماہ ربیع الاول کی مناسبت سے سالانہ محفل میلاد اور سیرت کانفرنس کا اہتمام کیا گیا. محفل میلاد میں چیف ایگزیکٹو اور پرنسپل حامدہ طارق, ایگزیکٹو ڈائریکٹر شاہدہ نعیم بھی موجود تھیں. عالمی یوم امن ہیومن فرینڈز آرگنائزیشن کے زیر اہتمام تقریب. مولانا عاصم مختوم, ساجد کرسٹوفر اور دیگر نے شرکت کی. مختلف مذاہب کے قائدین نے مل کر کیک کاٹا, ملک کو امن کا گہوارہ بنانے کا عزم بھی کیا. ہیومن فرینڈز آرگنائزیشن نے عالمی یوم امن کے موقع پر ہیڈ آفس میں تقریب سجائی. ساجد کرسٹوفر کی قیادت میں تقریب میں چیئرمین کل مسالک علماء بورڈ مولانا عاصم مختوم اور دیگر شریک ہوئے. اسی کے ساتھ ہی نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی.